द शो नाजरीन, प्रोग्राम है 3 इडियट्स। मैं हूं आपके सामने, बाकी सब लोग भी मौजूद हैं। जिस पर्सनालिटी को आज मैंने इनवाइट किया है वो मैं उनका बड़ा मद्दाह हूं, और मैं न सिर्फ मैं हूं बल्कि आप सब लोग बहुत ही जबरदस्त फैन हैं। उसकी पर्सनालिटी में इतनी डायमेंशंस हैं कि गिनते रहें खत्म नहीं हो सकती। इसलिए मैंने सोचा कि इस बार प्रोग्राम का आगाज ही उनसे होगा और इख्तिताम भी उस पर ही होगा। तो मेरे साथ है नरगिस। वाह जी वाह, हैप्पी बर्थडे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। मुझे पहले तो ये बता दें कि मैंने साबिर और शाकिर कहना है या वसीम साहब और ठाकुर साहब। आपका क्या वैसे एक बात है कि आप दोनों माशाल्लाह, अल्लाह आपको लंबी लंबी उम्र दे, आप दोनों जनती होंगे, क्योंकि साबिर और शाकिर दोनों जनती होते हैं। आप इनके साथ काम करके सब्र करें और ये आपके साथ काम करके शुक्र करें। गोल मटोल किधर जाएगा? तो फिर रेलू कटाओ जी, कितने ना कितने वाड़ी जाओगे। सॉरी वसी शाह साहब, मैं असल में हम लोग जुबैर साहब की बातें करते हैं। मुझे वैसे ही जिंदगी में जो ओरिजिनल लोग हैं ना, जो उनके अंदर होता है बाहर होता है, उन जैसे खूबसूरत और सच्चे लोग होते ही नहीं दुनिया में। मैं ना जी थिएटर काफ़ी कीता है मैडम नरगिस नाल, लेकिन ए फिल्म जिहड़ी है ना जी, एक तो इंटायरली डिफरेंट फिल्म है, दूसरा है कि मैं इन्हां दे नाल काम कर रहा हूं। ऐसा मजा है जिन्हां नाल फिल्म काम करन दा, और फिल्म दा काम भी बड़ी तेजी नाल होया। यानी इन्हां दा वक्त आ जाना, फिर सीन नूं याद कर लेना, और उहदे विच फिर कॉमेडी, यानी मजा या फिल्म है, मतलब लव स्टोरी या एक्शन नो। नहीं तो वड्डी कॉमेडी कौन है? इसका सारा क्रेडिट जाता है इनको, इसलिए वो सुन ले क्यों। ये एक बड़े राज की बात है। स्टेज के जो मेरे पहले हीरो हैं वो वसीम साहब हैं। पहली दफा जब मैंने ड्रामा किया, ड्रामे का नाम था लंदन से लाहौर, तमासील थिएटर में था। तो मैं अब जाके पब्लिक देख के, अब हमें आदत नहीं ना माइक के आगे बोलने की ना लोगों के सामने। अब मैंने कहा, पहले बड़े कॉन्फिडेंस से सीढ़ियां चढ़ी, मैंने कहा देख लूंगी क्या होगा, थिएटर ही है ना। पब्लिक देखी तो मेरी टांगे कांपने लगी। मैंने कहा नहीं मुझे जल्द मैंने नहीं करना, इतने लोग। अब इन्होंने मुझे पकड़ा, कहते नहीं तुम तो जाओगे अंदर। मैंने कहा मैंने नहीं जाना। पहला धक्का स्टेज पे मुझे वसीम साहब ने, और वो ऐसा बरकत वाला धक्का था कि आज तक माशाल्लाह हम उसी स्टेज पे खड़े हैं, अल्लाह के फजल करम से। और वो ड्रामा उमर शरीफ साहब का था और वसीम साहब मेरे हीरो थे, और बड़ा छेड़ते थे मुझे, ये जानबूझ के सिर्फ छेड़ते ही थे। अफसोस इस बात का नहीं, एकदम मैंने इनको डरा दिया। ये बड़ी चालाक है, ये एक्चुअली छेड़ने से आगे जाने ही नहीं देती। अच्छा जी, मुखालफतें, चले अब जरा उस पे आते हैं जी। आपका ताल्लुक जो है वो एक ऐसी फैमिली से कि जो आपके वालिद मोहतरम जो हैं वो बहुत रिनाउंड, बहुत फेमस साउंड के आदमी, साउंड रिकॉर्डिस्ट, बहुत ही मतलब जो कि समझते इस काम को। मुखालफत भी हुई आपकी कि आप जब काम पे आ रही थी तो थोड़ी मुखालफत भी हुई, तो क्या कॉन्फिडेंस था, क्या एतमाद था कि जिसमें आपने कहा कि नहीं मैंने ये करना है और मैंने जरूर करना है? देखिए, मेरी फैमिली को बहुत अच्छी तरह आप जानते हैं जी, बिल्कुल, क्योंकि आपके वालिद साहब के साथ मेरे वालिद ने बहुत काम किया। बिल्कुल। बल्कि दूसरे लफ्जों में कह लें कि उनके पास मेरे अब्बू, मेरे चचा मुलाजिम थे। नहीं, गलत बात कभी भी नहीं करनी चाहिए, सच बोलना चाहिए, और इसमें कोई बुरी बात नहीं होती। तो वो उनके पास काम करते थे, और आपको पता है कि मेरी फैमिली जो है वो बिल्कुल बाहर, लोग हंसते हैं इस बात से कि हमें मार रहे हैं जी, हम इसीलिए ये बातें कहते हैं, ठीक है ना, सामने की बात है। तो मैं बचपन में पता नहीं, शायद वो कहते हैं ना पंजाबी में कि जम दियां सूलां दे मुंह तिखे। मैं छोटी सी थी, मैंने किसी शादी में जाना, जाती कहना आंटी मेरी अम्मी को आपने कहना गजाला को डांस कर। अब मैं जब वापस आके बैठती थी तो मेरी अम्मी कहती क्या ही उन्होंने बैठ जाओ ना थे। अब अम्मी मेरी ने मुझे चुटकी काटी है, मैं यूं बैठी हूँ। अब जैसे ही म्यूजिक चलता था ना, मुझे लगता था पता नहीं क्या हो रहा है, यूं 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 यूं। अच्छा, अब नहीं होती वो फीलिंग, पता नहीं इतना काम कर रही। जहां म्यूजिक चल रहा था तो मैं यूं यूं होना शुरू हो जाना कि अब वो लोग मेहंदी कर रहे हैं या बारात आ रही है, बिजी हुए हैं, तो मैं करूं बोलो ना कि मैं डांस करूं। यानी ये बचपन से शौक था, लेकिन मुझे ये आइडिया नहीं था, क्योंकि मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मेरे अब्बू मुझे इजाजत भी प्रोफेशनली इस तरह से आ जाएंगे। इसी दौरान मेरी अम्मी ने पार्लर खोल लिया, मेरी अम्मी ब्यूटिशियन है, तो मैं जरा तेज थी शुरू से ही घर में। बड़ी बहन को और मुझे, जो बीच वाली बहन थी, उसको कहा कि तुम घर संभालो,
ہم دونوں کو پارلر پہ کام شروع کرا, ہم پارلر پہ جانا شروع کیا. وہاں پہ ایک پروڈیوسر کی وائف آتی تھی, وہ میں نے بڑا فوٹو شوٹ, شوق تو تھا, روزانہ میری عادت ہوتی تھی جو نیا نام مارکیٹ میں آیا, یعنی ان دنوں عروسہ ڈرامہ چل رہا تھا, تو کسی نے آنا آپ کا نام کیا ہے, عروسہ, آپ کا نام کیا, انم, یعنی جو نام ہی تھا, یعنی اگر میرے 20-25 کوئی عورتیں کسٹمر ہیں تو سب کو میرا ڈفرنٹ نام پتا ہے, کوئی مجھے انم آ کے کہہ رہا ہے, کوئی مجھے عروسہ آ کے کہہ رہا ہے. اور سب سے پہلی بات ہے جس کو بھول جاتی ہوں گی کس سے کیا کہا ہے. نہیں میں یاد رکھتی تھی اس وقت بڑی اچھی میموری تھی. تو جس کسٹمر نے, میں نے کہا یہ بات سنیں آپ, یہ انگوٹھیاں بھی اتار دیں, یہ ہار بھی, یہ چوڑیاں بھی, ساری پہن کے ان کو میں نے فیشل کے لیے بٹھانا, اسٹیم کے لیے خود ٹاول اوپر دے کے ان کی چیزیں پہن کر پوری مارکیٹ میں یعنی وہ جب وہ شوق اندر تھا, اور مجھے آفر جیسے آئی بس پھر میں نے کہا نہیں میں تو کرنا ہی کام ہے, میں تو ہوں ہی آرٹسٹ. میرے ابو نے مجھے بڑا مارا جی, وہ مجھے آج تک یاد ہے, میرے ابو نے مجھے زندگی میں 2 دفعہ مارا. ایک بچپن میں میرے سے وہ ڈیک ٹوٹ گیا تھا, وہ گھر میں ٹیپ ریکارڈر تھا, تو وہ اس زمانے میں 10,000 کا کہیں پیسے جوڑ کے لیا تھا, تو میرے سے ٹوٹ گیا. میرے ابو نے مجھے تھپڑ مار کے کہا بھاگ جا, شام تک گھر نہ آئی ورنہ امی بہت ماریں گی. وہ اس وجہ سے مارا تھا. اور دوسری دفعہ مجھے مارا تھا جب میں نے کہا تھا میں نے کام کرنا ہے, تو میں ابو کو نہیں کہتی تھی, امی کو کہتی تھی میں نے کام کرنا ہے. ابو نے آنا, تو اس زمانے میں آپ کو پتا ہے مائیں ڈراتی یہ تھی, دسا تیرے پیو نو, نہیں ابو نہ دسنا. جیسے ابو نے آنا نا تو میں نے چپ کر جانا. بس وہ مجھے آج تک یاد ہے, 100 جوتی میرے سر میں لگی تھی, کام کرنی ابو باہر کے, تو امی کو کہہ رہی ہاں. تو میں نے پھر نیند کی گولیاں کھا لی 2-3 دفعہ. پھر میرے ابو نے کہا ٹھیک ہے اس نے بعد میں نا, اس کو کون سا کام ملنا ہے. پہلا کام کیا کیا سب سے پہلے زندگی میں آپ مجھے بتائیں, آپ نے زندگی میں جو پہلا کام کیا وہ آپ کو آج تک یاد ہے؟ نہیں میں نہیں سمجھا. تو پھر آپ کو تو اس پہ شرمندہ ہونا چاہیے. اگر یاد ہے تھوڑا مطلب میں جانتے چوری کر لیا. اسی شرمندگی کی وجہ سے تو ان کی صحت نہیں اچھی ہوتی, وہ شرمندگی ان کو آج تک نہیں جا رہی ماشاءاللہ. نہیں صحت میں آپ نہیں اچھا کرتا. میں نے پہلی فلم کی پریم کہتی, ٹھیک ہے, وہ فلم آج تک بند ہے. دوسری فلم میری تھی سزا, اشرف شیرازی صاحب اس کے ڈائریکٹر تھے, اور فیصل قریشی میرے ہیرو تھے. بلیو کر, میں نے تب کہا تھا کہ اگر اب مجھے اس ٹائم پہ کوئی مجھے 2 کروڑ دے کے کہنا کہ وہ شارٹ دے دو, تو میں نے کہنا یہ دیکھیں آپ جائیں, میں نے یہ فلم ہی نہیں کرنی. یعنی برف میں مجھے انہوں نے اتنا دفن کرنا تھا, وہ کچھ سین تھا ایسا اتنا, اور مجھے اتنا شوق اتنا تھا, جنون اتنا تھا کہ کرائیں, نہیں میں یہ بھی کر لوں گی, میں یہ بھی کر لوں گی, یہ جنون تھا. تو مجھے کہنے لگے کہ وہ ایک رضائی سی لپیٹ کے اور اس میں برف میں بٹھا دیتے. میں نے کہا نہیں, وہ 1 ٹیک میں آئے, ہیرو وہاں سے آ رہا ہے, وہ مجھے برف میں سے نکال رہا ہے, اس نے مجھے اٹھایا, اور یقین کریں اس پورے سین میں بے ہوش, جینون بے ہوش. میں نے ٹیشو کا سوٹ پہنا اور مجھے انہوں نے برف میں کھود کے لٹا دیا. اب ان کو کیا پتا میں فریز ہو گیا ہوا ہے بس. مجھے ہوش تب آیا جب فیصل قریشی اور ایک ڈانسر لڑکا تھا, وہ مجھے آگ کے اوپر یوں کر رہے تھے, جھولا روسٹ کر رہے ہیں. اچھا آپ کو کسی نے, آپ کو ظاہر ہے جو آپ کے ڈانسز جو ہیں, ان کے جو کوریوگرافرز ہیں, وہ یقیناً آپ کو بتاتے ہوں گے کہ ایک تو ہوتا ہے سٹیپس لینا, ڈانس کو سیکھنا, ایک ہوتا ہے انگ, جسے ہم کہتے ہیں کہ جی ایک ڈانس کے اندر فیشل ایکسپریشنز کا ہونا بہت زیادہ امپورٹنٹ. جو انجمن میڈم میں تھے, انگ تھا ان کا, جو آپ اپنا ایک انداز اور اپنا ایک انگ جو تھا وہ آپ کا بالکل منفرد ہے, ڈفرنٹ ہے باقی سب سے. تو آپ کے یہ سارے ڈائریکٹرز اور یہ آپ کو اس کے بارے میں بتاتے ہیں, آپ کے کو سٹارز بھی یہ دیکھیں اتنا ہی فیس سے جو کام لینا ہے, یہ میں نے کبھی بھی, اللہ کا شکر ہے مجھے کسی ڈانس ڈائریکٹر نے کبھی نہیں بتایا کہ فیس ایسے بنانا, یہ میرا نیچرلی بنا. میں وہی کہہ رہا ہوں, نیچرل, کوئی بھی گانا لگائیں آٹومیٹکلی میرا فیس ویسا بنے گا. اس کی وجہ یہ ہے جب میں فلموں میں آئی تو میری امی نے مجھے انجمن کی اور میڈم نور جہان کے گانے اور فلمیں بہت دکھائی. آپ کے ابو کی میں نے اتنی فلمیں دیکھی ہیں کہ اس زمانے میں لوگوں نے اتنی نہیں دیکھی. میری امی نے مجھے ہر فلم دکھائی پرانی. تو ان 2 فنکاروں کو میں مکس کر کے ڈانس میں لے کر آتی ہوں, جس کی وجہ سے میرا فیس جو ہے وہ منفرد بنتا ہے. اور آج اللہ کا اتنا کرم ہے, میں 100 گانا بھی کروں تو میں آمد میں کر سکتی ہوں, لیکن میں ڈانس ڈائریکٹر کا آج تک میں نے ہاتھ نہیں چھوڑا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ان کا کام ہے, انہوں نے روزانہ نیا ایکشن بنانا ہے, روزانہ کریٹ کرنا ہے, روزانہ سوچنا ہے کہ اس کو ہم نے کیسے آگے لے کے جانا ہے. ہم لوگ اگر آمد میں ناچنا شروع کر دیں گے تو وہی 4 ایکشن رہ جائیں گے, وہی 4. مطلب ایک ہماری تھیٹر کی آرٹسٹ ہے, وہ مجھے کہتی تھی میڈم جی میں باہر ڈانسر ہوں جو پبوں پار نچتی ہے. میں کہاں بیٹا تین پورے پیرا تے نچنا نہیں آتا, پبوں پار تے خسرے بھی نچتے ہیں.
واحد خاتون ہی ہوئی جی 4 میڈیم دے وچ برابر بالکل صحیح. یعنی فلم ٹیلیویژن دے پلے انٹرویوز اور ایون ریڈیو دے پروگرام اے ہن انہاں دا ایک پروگرام میرے خیال ہلے صرف وہ پرومو چلیا ہے 2-4 دن ہوئے ٹیزر چلے صرف ٹیزر چلے معمولی جہا میں کہنا ملکہ لگن لگ پہ چٹے سوٹ دے وچ مچھردانیاں دے کپڑے پانے. ایک الزام لگتا ہے آپ پہ. آپ لگاتے ہیں یا لوگ؟ نہیں لوگ لگاتے ہیں. میں تو خیر اس کو میری کیا رائے ہے میں آپ کو بعد میں بتاتا ہوں کہ الزام یہ لگتا ہے کہ آپ کے ڈانس کی وجہ سے آپ کا ڈانس اتنا ڈومینیٹ کر گیا ہے کہ اس کی وجہ سے تھیٹر جو ہے اور تھیٹر کا جو ڈرامہ ہے جو اس میں سبجیکٹ ہوتا تھا کانٹینٹ ہوتا تھا وہ کل ہو گیا. ڈانس مجھ سے نہیں شروع ہوا, ڈانس اس سے پہلے کا ہو رہا ہے, بہت پہلے سے. اور ڈرامہ ایکٹ میں ڈانس ہے. آپ کو پتا ڈرامہ ایکٹ جب پاس ہوا تھا اس میں ڈانس ہے. ڈانس آج سے 20 سال پہلے بھی ہوتا تھا, لیکن جب ہم لوگ آئے تھے ہم نے استادوں سے سیکھا ہے. ہمیں یہ پتا ہے کہ 9 ماترے کیا ہوتا ہے, 11 ماترے کیا ہوتا ہے, 5 ماترے کیا ہے, ٹھمری کیا ہے. ٹھیک ہے, ٹھمری کیا, آفٹر بیٹ کیا ہے, سنگل بیٹ کیا ہے, یہ ہمیں پتا ہے. اب کیا ہے, ڈانس کیوں برا کہا گیا بعد میں. اب کی جو لڑکیاں ہیں وہ راتوں رات, ہم نے پہلے محنت کی, 0 سے شروع ہوئے, 60,000 بھی ڈرامے کا لیا, 80,000 بھی لیا, پھر 35,000 پہ آگے, پھر لاکھ پہ گئے, یعنی یوں کرتے رہے, سفر چلتا رہا. ایک ٹائم آیا کہ اللہ نے بڑا کرم کیا, ماشاءاللہ سے بہت اچھے پیسے بھی لیے, ذکر کرنا ضروری نہیں ہے, ٹیکس والے بھی پیچھے نہیں جاتے. ٹھیک ہے, بہت اچھے پیسے لیے, ایسے پیسے لیے جو کسی نے بھی نہیں لیے, بس اللہ رحمت ہی رکھے, نہ کسی بندے نے نہ کسی بڈھی نے. بالکل. اور وہ راتوں رات اس جگہ تک پہنچنے کے لیے ان لڑکیوں نے غلط راستے اپنا لیے. دیکھیے پرابلم یہ ہوتی ہے کہ جیسے امان اللہ صاحب ہٹ ہوئے, جی امان اللہ صاحب نے ایک خاص پرائس امان اللہ صاحب کی ہوئی, جتنے آنے والے تھے نا ان میں سے کسی نے بھی سٹیج پر محمد کبھی خان بننے کی کوشش نہیں کی. ان کا ٹارگٹ امان اللہ تھا نا, ٹارگٹ امان اللہ تھا. اللہ کا شکر ہے الحمدللہ. ابھی بھی اگر ڈانس بند ہو جائے نا, رب کی رحمت سے میں آپ کو پھر بھی ڈرامے کر کے دکھاؤں, کیونکہ ہم کام کرنا جانتے ہیں اور اللہ کی رحمت ہے. ڈانس کوئی ضروری نہیں ہے. میں جتنی ان کو پتا ہے, میں 1 گھنٹہ پونا گھنٹہ سٹیج پہ کھڑے ہو کے کامیڈینز کے ساتھ انٹری کرتی ہوں, تو ڈانس نہیں بھی ہوگا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے نا. اچھا ایک سوال جس کا جواب مجھے لگتا ہے نہیں, سوال ایک ہی کرنا ہے جی, ان کو غلطی تو گنجائش نہیں ہے. ایک ہی کروں گا. نہیں آپ 100 سوال کریں, آپ کے پاس بیٹھے ہیں, جتنے مرضی سوال کریں, اور یہ ایک سوال کرنا ہے, ایڈا تو میرا پرا. میں تو حساب لکھ رہے ہوں. ہاں حساب بیٹا لکھی تا نہیں ہوندا, جڑا حساب تو لکھ رہے ہیں نا, یہ تینوں حساب دینا بھی. اچھا اس کا جواب نہ یہ طے ہے کہ میں سمجھتا ہوں سب سے بہتر جواب آپ دے سکتی ہیں. نہ وہ سینسر والے دے سکتے ہیں جو تھیٹر میں دیکھنے جاتے ہیں, نہ میڈیا والے, نہ اور لوگ. سوال تھوڑا سب اتنے سمجھدار لوگ اس بات کا جواب نہیں دے سکتے. میں ان سب کی امی ہوں کہ میں جواب دے. آپ سے زیادہ بہتر چونکہ کوئی نہیں جانتا. جی بتائیں, ولگر ڈانس اور ایک خوبصورت ڈانس میں کیا فرق کیا ہوتا ہے؟ سب سے پہلے جو اس کی بیس ہے, آپ گانا کون سا پسند کرتے ہیں. دیکھیں کیا اچھی بات. لڑکی گانا کون سا چوز کرتی کہ میں نے یہ کرنا. جی اب جب آپ نرت کریں گے اور اچھا گانا آپ چوز کریں گے تو ڈیفینیٹلی آپ اچھا ڈانس کریں گے, صاف ڈانس کریں گے. اب میں کہہ رہی ہوں کہ بلے شاہ نے کنگرو بن کے رسیا یار منایا, تو اس میں اللہ معاف کرے میں کوئی غلط ایکشن تو کر ہی نہیں سکتی. خود بخود نہیں, اس کے ساتھ سنک نہیں ہوگا. کہتا ہاں, اور جہاں پہ آئے گا وے گجرا وے, تو وہاں تو میں نے یوں کرنا ہی کرنا, تو مجھ چون بندہ بہ جانا. تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے سب سے پہلے. ہاں اب میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں. میں گئی ملتان, میرے ساتھ انہوں نے بحث لگا لی کہ آپ نے سٹیج پہ یہ نہیں کہنا کہ میں راجپوت بھٹی ہوں. اس بات کا تعلق کیا ہے میرے کام سے, مجھے یہ بتائیں, کوئی ہے تعلق؟ کوئی ہونا نا جی. ان میں سے ایک بندہ بھٹی تھا, اس نے کہا جی مجھے بڑی بے عزتی فیل ہوتی. میں نے کہا کیوں, لوگوں کو لگے گا میں تیری تھی ہاں. میں نے کاموں کی بھی آرٹسٹ بناتا ہے, میں نے کچھ نہیں پتا پلا کیڑی جگہ ہے کتھے لکھیا ہے کہ ڈانس کرن والی عورت اپنے آپ نو مسلمان نہیں کہہ سکتی یا اودی کوئی ذات نہیں. کتنے یہ کس بات کا آپ رونا رو رہی ہیں؟ اس ملک میں کوئی آدمی اپنی صحیح جگہ پر نہیں لگا ہوا بھائی. یہ شروع سے ایسے ہی ہے. موچی جو ہے وہ حجام کا کام کر رہا ہے, حجام جو ہے وہ موچی کا کام کر رہا ہے, یعنی کہ جو جیدہ کام ہے وہ نہیں کر رہا. اب یہ دیکھیں نا, اس کو ڈھولکی بجانی چاہیے تھی, یہ کیا کام کر رہے ہیں, یہ ملک کی بات. اچھا جی, بہت ساری آرٹسٹ ہیں, ریما ہے, بیرا ہے, اور آپ میں ایک خاصیت یہ ہے کہ آپ سب کی ممکری جو ہے بہت زبردست کرتی ہیں. بلکہ ملکہ ترنم نور جہان ہمارا سرمایہ, ان کی ممکری اور بے شمار ایسے آرٹسٹ ہیں.
تو آپ سے ہم درخواست بس آپ نام لیتے جائیں اور لیکن سے ریکویسٹ کرتے ابھی جائیں. پچھلے نہیں، ہمیں دن نام لینے کی بھی ضرورت نہیں ہے. کراچی گئے تو میرا سے اچانک ملاقات ہوگی. میں اور نسیم وکی بیٹھے سامنے سے آ رہی تو میں نے کہا بھائی مبارک ہو تمہیں برائڈل پرفارمنس مل رہا ہے. کہتی ہے میں نے سنا تم یہاں پہ ڈرامہ کر رہے ہو. میں نے کہا ہاں جی ڈرامہ. میں ڈرامہ دیکھنے میں نے کہا ہاں جی آ جائیے گا. بیٹھ گئی. وہ میں فلم بنا رہی ہوں نا ایز این ڈائریکٹر رائٹر سنگر سارا کچھ میں خود ہی کر رہی ہوں. 20 منٹ باتیں کرتے گزر گیا. 20 منٹ بعد نسیم وکی نے کہا کہ تم آنا نا ہمارا ڈرامہ دیکھنے. خیر مبارک خیر مبارک. خیر مبارک 20 منٹ بعد کس چیز؟ وہ آپ نے کہا نہیں تمہیں ایوارڈ مل رہا ہے. اللہ 20 منٹ پہلے کہا 20 منٹ بعد یاد. کتنے جوائن لایا اچھا جو انہوں نے پتی جو انہوں نے تلاش کیا وہ آپ کی نظر سے گزرا؟ پھر سے کیا بنا پہلے کون سا ڈھونڈا ہے؟ نہیں نہیں ہوتے کئی آگے گواچ نہیں پہلے انہوں نے سونیو جتنے لوگوں نے بل ٹنگے ہوندے نے اوتھے انہاں دیاں طلاقاں ٹنگیاں. ایک ٹی وی شو پر تھی نہیں ماشاءاللہ وہ بڑا اچھا شو ان کا جا رہا ہے اور ہماری کلیگ وہ ختم ہو گیا جی. اچھا ختم. فائنل کر نہیں لیا لبے تو انہوں نے پتی. اچھا نہیں پتی نہیں لبا نہیں کوئی مل گیا سی یار. اور نہیں سر وہ ویسے انہوں نے نال مل گئے. اچھا چلو بھی ہمیں کیا ملا. اچھا جی ریما میری سینئر آرٹسٹ ہے اور بہت اچھی ہے. اور ریما جی آپ کی ابھی جو فلم ریلیز ہوئی ہے وہ کوئی خاص بزنس نہیں کر سکی تو کیا وجہ ہے اس کی؟ یقین مانیے میں بہت جلدی اور اچھے کام کروں گی. اچھا مجھے ان کی نا مجھے یہ سمجھ ریما میری سینئر ہے اور مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ یہ اتنا بناوٹی سا فیس کیوں بنا لیتی ہیں, نقلی سا ایسے یوں کر کے بیٹھ جائے نا. اب ہم لوگ بیٹھے ہم ہنس بھی رہے ہیں منہ بھی کھل رہا, کیا سٹائل بنانا آپس میں, کیا سٹائل بنانا. ہاں بالکل بالکل. کیا خیال ہے؟ بالکل. تو ویسے میں ریما سے بہت پیار کرتی ہوں, بڑی عزت کرتی ہوں, اچھی ڈائریکٹر بھی ہے اور ماشاءاللہ اتنی اچھی ڈائریکٹر ہیں آپ کے سامنے ہی ہیں. تو میڈم جی آپ میڈم کا ایک مشہور واقعہ کہ وہ آئی نا گانا کرنے جینون تو دل کر رہا ہوگا آم کھانے کے لیے, تو ان کے ساتھ اچھی ہوتا تھا نا ایک لڑکا, اچھی آم چلے. تو اب آم آ گئے اور وہ تھے, وہ گجر کا گانا ہو رہا تھا, وہ حاجی محبوب صاحب ان کا گانا تھا, وہ ان سے ڈرتی بھی ہلکا سا. تو آم کھائے ابھی تو کچے تھے, اچھی آم کچے نے. ان لوگوں کا پیچھے پروڈیوسر کھلوتے کہ آم کچے نے لیکن میٹھے نہیں, لیکن میٹھے نہیں. اچھا جی ان کو میلڈی کوئین کہا گیا. ترنم شاعرہ منی جی کو بھی یہ خطاب ملا میلڈی کوئین کا. تو آپ کیا چاہتے ہیں کہ یہ شو ختم نہ ہو یا کہ اس شو کے بعد میرے پہ پرچہ ہو جائے, کیا چاہتے ہیں؟ نہیں میں سمجھ رہا ہوں وہ یہ نہیں چاہ رہے کہ پرچہ ہو جائے, وہ سمجھنے چاہ رہے ہیں کہ آپ کا تھوڑا سا خرچہ ہو. مطلب یہ ہے کہ ہم تو آپ سے کمنٹس لینا چاہتے ہیں. آپ دیکھیے دیکھیں جی میں تو پاکستان میں صرف میڈم نور جہان کی فین بس, اس کے بعد میں نہیں مانتی کسی کو. اس کے بعد ایک عورت ہے جس کو اللہ نے عزت دی ہے, نصیب بولال, اور اس کی عزت کرنی چاہیے کیونکہ رب نے اس کو باقی سب فارغ ہے, اپنے آپ سے خود پہ ملکہ بن جائیں یا جو. میں اب گھر بیٹھی کہتی جاؤں میں ملکہ ہوں, میں کوئین ہوں, دلوں ہی ایویں کار دیاں پوڑیاں اترنی ہیں تے ذہنی طور تے خیالی عورت بنے پیچھے 10 گز دا دوپٹہ آ رہا ہے, مرو بھی اپنے کار بھی ایکٹنگ ہی کرتے رہے. یعنی بیڈ روم چ بیٹھی ٹی وی دیکھ رہی تھی اے پوزیشن کلی بلا وجہ کون سے سریا ہے کی ضرورت ہے ایویں انج کر کے لک خراب کر لے کر کے. اوہ اللہ میرے تے ول پے گیا, اوہ کنج بندیاں ہون گے میں تے سوچ کے رہا ہوں کر کے. توبہ توبہ کانا سٹائل انہاں دے گھر چلے جاؤ نا 1.5 گھنٹے بعد تے باہر آندیاں نے ڈرائنگ روم گوڈے رگے انہاں دے منہ نے, جدوں تک منہ نہیں سیٹ کرنے باہر کی کرنا ہے. آپ ہیں تو وہ کوئین کی بات ہو رہی تھی کیا؟ نہیں وہ کوئین کے وہ پاکستان میں ایک ہی ہوئی ہے ملکہ ترنم نور جہان, باقی کوئی نہیں. اچھا جی آپ کی اب تو ماشاءاللہ شادی شدہ ہیں آپ, سب نے شادی کرنی ہوتی ہے. اللہ کا شکر ہے جی ماشاءاللہ, اللہ پاک نے مجھے ایک بیٹا نوازا ہے بڑا پیارا ماشاءاللہ سید مرتضی علی شاہ, اور بیٹی میری 2.25 سال کی ہے معصومہ سید.
माशाल्लाह माशाल्लाह जी, माशाल्लाह। दोनों बच्चे माशाल्लाह कनाडा में है, और मैंने अपनी ना शादी छुपाई है ना अपने बच्चे छुपाए हैं, क्योंकि ये चीजें छुपानी नहीं चाहिए। ये अल्लाह पाक की रहमत है, और इसको कभी भी ऐसे नहीं लोगों के सामने कहना चाहिए कि जी मेरे बच्चे नहीं है। लोग पागल नहीं है, ठीक बात। दुनिया अंधी नहीं है, सबको पता होता है। और इससे कोई फर्क भी नहीं पड़ता काम पे मुझे और अक्सर मेरी पता नहीं मेरी क्यों एक लोग कुलीग ऐसे- है आर्टिस्ट, मेरी जितनी है, मैं उनसे 1 महीना छोटी हूँ, मुझे अक्सर कहती हैं भाई असल उम्र ना बताया करो, चेहरे नहीं छुपते। और फिर पता लोग आपके साथ ट्रैवल कर रहे होते हैं ना, सबसे इसी- पहली सबने बात देखा होता है, है। आप देखें कि जिन्होंने, जैसे इनके साथ मैंने काम स्टार्ट किया आज से 15 साल पीछे चले जाएं, 16 साल पीछे, तो क्या मैं 9 साल की तो थी नहीं कि मुझे स्टेज पे इन्होंने धक्का दे दिया। कम से कम 16-17 साल की तो होंगी ना। मैं उदो हैगा सा 30 35 teen वसीम साहब 35 teen मतलब मैं 30 प्लस करके दस रहा यार। ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਖਲੋ ਕੇ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਸਭ ਇਹ ਟੀਨੇਜ ਬੜੀ ਕਿਵੇਂ देखो 29 लग गया ना नाल भाई, चलो मैं 35 टीन नहीं है। हाँ, ਚਲੋ ठीक ਠੀਕ है ना। अच्छा आपको जाहिर है उस वक्त आप फिल्म भी देखती थी, और आपका कोई फिल्म में आइडियल भी होगा। वो दौर जिन भी लोगों का था, जो भी लोग उस वक्त थे स्क्रीन के ऊपर, इश्क पहला ਕਿਉਂ ਜੀ ਘੇਰ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਦਾ ਡਰ ਸੀ वसीम साहब सच्चियां गल्लां ना करो, क्यों करो निकलना हाँ जी, और कोई क्वेश्चन? नहीं कोई मजीद कोई गल पूछनी हो? खुदा की कसम मैं बहुत ऑनेस्टली पूछ रहा हूँ। मुझे याद है वो जरा जरा सा हाय, हाय, तुम्हें हाय। याद हो अच्छा वो एक तरफा था कि 2 तरफा था? नहीं मैं वैसे मजाक करी, बातें थी ये। मुझे ऐसे इनकी आदत है लड़कियों को ऐसे ही ना जानबूझ के, हालांकि कभी ना फोन ना कोई बात, ऐसे गुजरते जानबूझ के छेड़ के जाए। तो मैंने भी जैसे इन्होंने मुझे छेड़ना, काश कभी बारिश होती, इस तरह इन्होंने बातें करनी, तो मैंने भी आते जाते कहना काश मौसम अच्छा हो जाए। देखिए शाह जी, अच्छा, हमारा- लेकिन ये हमारा जो कटना नहीं रिश्ता है- चाहिए, कटना नहीं, शुरू से पाकिज़ा नहीं, रिश्ता है। एक दूसरे को कटने नहीं क्लियर कर लो ऐसे, तो पहले कार वाले देख लें। नहीं, जानवर लाइन की बहुत हमेशा इज्जत। बड़ा बहुत बेशक। मोहब्बत, बहुत प्यार। नहीं, लेकिन आप बहुत घबराए हुए बहुत क्यों? एहतराम का रिश्ता। डर गए? गल्ला सोबर कीतियां ने ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਵਸੀ ਸ਼ਾਹ ਹੈ नहीं, अच्छा नहीं। अच्छा एक सेकंड, आप ये बात शाह जी डरने वाले नहीं आप जाएंगे। एक सेकंड ये बात नहीं। गजाला की यानी नरगिस की और मेरी तो कोई इस तरह की बात नहीं थी, हम तो एक दूसरे के साथ मजाक करते बिल्कुल, थे। बिल्कुल। मेरा आशिक कौन था? इनकी अम्मी। हाँ, अब क्या भट्टी साहब तलाक दे देंगे? कोई शक नहीं, मेरी अम्मी बहुत बड़ी आशिक थी। हाँ, इसमें कोई शक नहीं। और मैं जैनवन मैं तो समझ आ बहुत गई इज्जत करती थी, और ये बड़ी लेकिन गल मेरे साथ जैनवन उस वक्त ऐसा था जैसे बच्चों की तरह बंदा डील करता है ये तो आप ना, दोनों मिलके अपनी वो तरफ बना से रहे थे मेरे वो। साथ ना ये हमारा ये frankness- हमारी नरगिस जूनियर इंडियन थी। फिल्म नहीं थी, लम्हे वो बना रहे थे आप लोग। लम्हे आया बस वो लम्हे निकल यानी गए कि भाई हाथ से। वसीम नस्ल दर नस्ल चलने वाले मैंने कहा वो लम्हे हाथ से निकल गए, वाह जी वाह बस यादें रह जाती अच्छा, हैं। मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि आपके साथ आपकी अम्मी जो है वो भी तशरीफ लाती, क्योंकि उनके वो भी एक ऐसी पर्सनालिटी है। क्या बात। आप उनसे मिलिए, आपको एक्चुअली आपको पता चलेगा कि नरगिस जो है वो वाकई उनकी एक्सटेंशन है। मेरी अम्मी का बहुत हाथ है हम दोनों बहनों का। बिल्कुल आज ऐसी हम लोग सच्ची, जो साफ। कुछ हैं सारी मेहनत मेरी अम्मी की, की सपोर्ट की वजह बहुत ज्यादा। मेरी अम्मी ने बहुत मेहनत की। इवन मैं 95, 96 तक जो फिल्में करती रही, मेरी अम्मी खुद हाथ से मेरे कपड़े सीती थी, खुद यानी सिलवाने और उस पे वो लगाने नाग वगैरह के हर रोज, मतलब यहाँ तक के पप्पू सम्राट ने छेड़ना करना, आंटी है गमला भी पिया भी नरगिस दे सिर पे ला। उन्होंने दिल अंदर से मेरी धी सज जाए किसी, और हर टेक तो पहले मेरी अम्मी ने कहना तू मैनू वेखना है, ਤੇ ਮੈਂ ਟੇਕ ਕਰਨ ਲੱਗਣਾ, ਮੈਂ ਅੰਮੀ ਵਾਲੇ ਇੰਜ ਤੱਕਣਾ, ਤੇ ਅੰਮੀ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਸ਼ਾਰੇ ਨਾਲ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਉਹ ਇਹ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਇਹ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਤੂੰ ਇੰਜ ਕਰਨਾ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਸਾਂ ਉਸ ਚੀਜ਼, ਅਸੀਂ ਸਿੱਖਦੇ ਸਾਂ ਆਪਣੇ ਮਾਪਿਓ। ਹੁਣ ਤੇ ਮਾਪਿਓ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਅਗਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਤਾ ਹੈ, ਬੱਚੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। अच्छा नरगिस, आपकी एक बात अभी बड़ी पॉपुलर हो रही है पिछले दिनों में। आपने हम सब के बहुत ही करीबी दोस्त उमर शरीफ के प्रोग्राम में जी। एक बात कही कि मैं क्यों इंडियन एक्टर्स जो हैं उन्हें कुछ समझूं, बिल्कुल। मैं क्यों अपना कंपैरिजन किसी के साथ करूं। और आपने शाहरुख की भी और सबकी एक बड़ी ठीक ठाक किस्म की आपने इस तरह से एक क्लास ली, जो कि बहुत ही पॉपुलर हुई है ये बात कि भाई नरगिस जो है वो इतनी आउटस्पोकन है कि वो खुल के बात करती है। वो क्या बात थी, वो क्या था वो? देखिए उन्होंने मुझसे पूछा था कि अगर इंडियन फिल्म की ऑफर हो तो मैं नहीं करूंगी, तो
एकदम से उन्होंने पीछे लाफ्टर लगाया ना, मजाक उड़ाया। तो मैं वहां से मैंने कहा उमर साहब मैं सीरियस बात कर रही हूँ कि वो लोग अगर हमें देखकर ये कह सकते हैं कि हम आपको नहीं जानते, तो हम क्यों नहीं कह सकते? हम इतना हौसला हिम्मत क्यों नहीं रखते कि हम उनके मुंह पे कहें कि हम आपको नहीं जानते? क्योंकि वो हमें जानते हैं और जानबूझकर ये बात करते हैं कि हम आपको नहीं जानते, डिग्रेड करते हैं। अब अगर आप देखें, हम लोग इंडिया इंडिया इंडिया, उनका मीडिया छाया हुआ है हम पे इस वक्त, ठीक है? आप कोई चैनल खोले, उसमें कमर्शियल्स भी जितनी अभी जो जैसे लॉन की, लीलन की, वो भी उनसे जाके करवाते हैं। ये वही बात है ना कि घर की मुर्गी दाल बराबर, वो हिसाब है। बिल्कुल ठीक है हम लोगों का। वो अपने लोगों को नहीं छोड़ते, हम अपनों को छोड़ के उनकी तरफ जाते हैं, ठीक है? और कभी भी अपनों का साथ नहीं छोड़ना चाहिए। और आप ये देखें नरगिस कि हमारे यहाँ के जो बड़े लोग गुजर गए होते हैं, बड़े सिंगर्स, बड़े एक्टर्स, उसी दिन उनकी बरसी होती है और वो खबर जो है वो मीडिया नशर नहीं करता है, और वहाँ अगर किसी को खांसी आ गई है, छींक आ गई है, तो उसको वो खबर देनी है। अपने लोग आपके लिए, जब आप एहतराम ही नहीं करेंगे। अब तो जहाँ इंटरटेनमेंट की खबर आएगी ना, 100% आपको पता होगा कि ये इंडियन खबर है, हमारी नहीं। हमारी फिल्मों को अगर उनकी तरह प्रमोट किया जाए तो हमारी फिल्में आज भी चलें। और अच्छा बुरा काम हर दौर में होता है, उससे भी बेहतर होगा। अच्छा बुरा काम हर दौर में होता है, और वहाँ नहीं होता क्या? वहाँ भी होता है, क्यों नहीं यहाँ होता? की अखबार जितने भी छपते हैं उनमें उन्हीं की खबरें लगी होती हैं। देखिए जी, वो इन्हीं की कजनें होती हैं जो प्रिंट नहीं करते। वहाँ का महेश भट्ट ऐसे ही है जैसे हमारा रशीद डोगर, हम उसको इतनी इज्जत दे देते हैं, हाय हाय। ठीक है ना? उसको हम इतनी इज्जत दे देते हैं, इतना चढ़ा देते हैं। कौन है वो लोग? हमें भी काम आते हैं, हम भी सब कुछ करना चाहते हैं। बात ये बहुत अच्छी बात है कि अगर हम उन्हें एक्नॉलेज करते हैं, किसी के भी फन को, आर्ट को एक्नॉलेज करना चाहिए, देखिए तो ये उनको भी चाहिए कि वो भी हमें गिव एंड टेक है ना, गिव एंड टेक होना चाहिए। लेकिन ना मतलब एक कौम के अंदर अगर इस कदर आप देखिए, आप वहाँ पे पाकिस्तानी साइड नहीं खोल सकते नेट पे। इंडिया में आप पाकिस्तान की कोई साइड नहीं खोल सकते। साडे मुल्क से सिवाय उन्होंने चैनल तो कोई चल ही नहीं रहा यार। देखो IPL वहाँ पे क्रिकेट की सीरीज, उसमें आप देखें उन्होंने निकाल दिया आपके पाकिस्तान टॉप क्लास क्रिकेटर्स जो हैं उन्हें वो सिर्फ एक इस वजह से ये एक तासुब है। एक पाकिस्तानी बच्चा जो कि इंग्लैंड में है, उसने दिया यूट्यूब पे उसको जवाब। अच्छा जी, बहुत सारे आप के फैन होंगे, बहुत ही माशाल्लाह जाहिर है, और जिस एक खास स्टेज पे आप पहुंची उसमें तो हर शोबे से आपके फैन होंगे। कभी ऐसा हुआ आपके सेल फोन पर कोई किसी ऐसे नॉन पॉलिटिशियन का, किसी मिनिस्टर का नाम नहीं पूछेंगे हम कि चलो बाद च दस देना, सानू बखरियां दस देना, लेकिन ऐसा कभी हुआ? वैसे नहीं, बेचारे मेरे से डरते इतना है कि मुंह फंसा लगता है लेकिन आज तक मुझे कभी किसी ने किया नहीं फोन, क्योंकि शायद मैं अपना नंबर नहीं देती, यही वजह होगी। किसी को मैं हर 3 महीने के बाद नंबर चेंज कर लेती। जुगत करनी सीखी या जुगत करनी आई या जुगत करने की कोशिश की? जुगत में क्या इंस्पिरेशन थी? क्योंकि अब या ये जो आपका ये है कि शुरू से ही है। नहीं सेंस ऑफ ह्यूमर का मैच जो है वो आप कॉमेडियंस के साथ स्टेज पे खड़े एक दौर वो था कि एक ड्रामा मेरा था, बाएं हाथ का खेल, बाएं हाथ का खेल। आपकी मैं हीरोइन थी उस ड्रामे में, अल हमरा 2 में हो रहा था। उसमें मतलब उस जमाने में छोटी सी बात होती थी ना तो बड़ा लाफ्टर आता था। उसकी वजह ये थी कि गंदी बातें नहीं होती थी, एक्सप्रेशन ज्यादा चल रहे होते थे इनके, स्पेशली वसीम साहब के। तो मैंने सीरियस फिक्रे बोलने होते थे आके कि बाऊ स्टेशन पे खलोता हर बंदा मुसाफिर नहीं होता। तो बड़े आराम से कहते हैं आहो जी कोई पकौड़े शकोड़े भी बेचन आया। रोजाना उस बात की वजह से मैं डांट खाती थी बाहर आकर, क्योंकि मैं हंस पड़ती। बड़ा मैंने ग्लेसर लगा के जाते, मैंने जाते ही कहना भाऊ स्टेशन पे खलोता हर बंदा मुसाफिर नहीं होता, आज कोई पकौड़े शकोड़े भी खाना है तो मैं उत्थे ढिड फाड़ लेना, हंसी जाना। इन्हें इतनी सी बात भी आपको मजा आता था उस बात का। अच्छा एक नरगिस सवाल जो थोड़ा सा, अभी तो मैंने उनके सवाल का जवाब नहीं दिया, अभी पूरा नहीं। कानू जवाब है भाई। वो वाकया सुना रहे थे। उन्होंने पूछा कि जुगत सीखी या मतलब कोशिश की कैसे? तो वो मैं इन सब के साथ इतना काम किया कि इन सब को समझ ले, जितने कॉमेडियंस है ना इनको मैंने घोल के पी लिया। मतलब मुझे इतना मुझे सब पता है कि ये क्या बोलेंगे, अभी इनका जवाब क्या बनता है या इनको मैंने जवाब क्या देना है। इतना काम किया इकट्ठे। तो मैं क्या करती थी, बाहर आकर मैडम नहीद खानम साहिबा को मैंने कहना, मैडम मेरा दिल करता मैं इस बात का ये जवाब दूं, तो देना चाहिए। तो मैंने कहा हाँ तो करो ना। तो मैंने कहा नहीं मैडम मैंने नहीं करना, मुझे डर लगता है। तो जब हम नाज थिएटर स्टार्ट किया तो मुझे मैडम ने कहा नहीं नहीं करो जाओ।
पहली जुगत मुझे आज तक याद है, जो पहली स्टेज पे जुगत मैंने अपनी तरफ से बहुत बड़ी जुगत मारी थी, वो कराची के आर्टिस्ट थी शनाज, ज़ेबा शनाज। ये बल्कि स्टेज पे हंस पड़े मैं, पता नहीं मैदे दी बागड़ बिल्ली, पता नहीं मैदे दी बागड़ अपने ले आके मैदे दी बिल्कुल बागड़ बिल्ली। अच्छा जी, मैं हिसाब लाया कि ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾ ਜੀ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਮੈਮੋਰੀ ਕਾਰਡ ਵੱਡਾ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਕੋਈ 8-10 GB ਦਾ। ਬਸ ਮੈਂ ਸਮਝਦੀ ਜਦੋਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਹੋਵੇ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਖੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਔਰ ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਵੱਲੋਂ ਰਹਿਮਤ ਉੱਠ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਆਮਦ ਮਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। मुझे ये भी लगा ਉਹੀ ਫਨਕਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਐਂਡ ਤੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ, ਉਹੀ ਫਨਕਾਰ ਤਾਂ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਅੱਜ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ, ਕਿਉਂਕਿ अल्लाह पाक लो उन्होंने आमद बंद हो जाए। सही बात। एक HMI लाइट जो है ना, HMI लाइट वो हमारे फेस पे लगाई जाती है क्योंकि सबसे अच्छा रिजल्ट उसका आता है। तो मैं समझती हूँ 16-17 करोड़ अवाम में से जो 4-5-10 फनकार हिट है, उन पे अल्लाह पाक के खास HMI ऑन है। वाह वाह। और दुआ ये करनी चाहिए कि वो HMI हम पे ऑन ही रहे, अल्लाह पाक ऑन। राय साहब मरहूम गरीके रहमत करे, वो हमेशा ये कहा करते थे कि ये जो कैमरे की आवाज है ना, खुदा न करे अगर ये आवाज मेरे कानों में आनी बंद हो गई तो मैं खत्म हो जाऊंगा। और आप ये देखिए कि अल्लाह ताला उनको गरीके रहमत करे, कब्र के अंदर आखिरी मोमेंट तक कैमरा ऑन रहे हैं, कैमरा उनके मुंह पे ही रहा है। आप ऐसा एक ही लगने है, तक ऐसा बिल्कुल ही। सही। मेरा ख्याल है इस नोट पे हमें प्रोग्राम को खत्म करना होगा। आपकी नहीं वसीम साहब अब आ गए, अब नहीं मैंने जाना। नहीं नहीं अब नहीं मैंने जाना, अभी मैंने बहुत बातें करनी है, अभी मैंने बहुत लाओ स्टूडियो में कुंडी बहुत सी मेरे के साहब से हमने जितनी भी बातें करते रहे, जितनी भी बातें करते रहे, वो कम तो खत्म तो हो नहीं सकती। तो मैं तो अब आप या तो वादा करो कि मुझे अपने शो पे बुलाओगी, या ये वादा करो कि मेरे शो पे दोबारा आओगी। मैं रोज आ जाऊंगी। वाह जी वाह, की कमिटमेंट हुई है। मेरे ख्याल में पहले आप वाली भी क्या आइएगा, रिकॉर्ड भी होगी। आपको भी क्यों नहीं, आप सब नहीं आना है, आप सबका साथ है, पहला शो है मेरा, अल्लाह करे बहुत अच्छा। और हमारी बड़ी दुआ है कि अल्लाह ताला उसे कामयाब करे, आमीन। और हमें बड़ी जैसे आपको हर शोबे में उम्मीद है। कामयाबी मिली, इसमें भी मिलेगी। मैं कहना सर ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਨਾ ਜੀ, ਉਹ ਇਤਨੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਲਾਈਟਿੰਗ ਇਤਨੀ ਖੂਬਸੂरत है कि कोई बंदा अगर वो शो ला लवे ਉਹਨੂੰ स्विच कर ही नहीं सकता। मैं आपको एक बात बताऊं, उसकी लाइटिंग खूबसूरत हो ना हो, उसका कुछ भी खूबसूरत हो ना हो, कुछ पर्सनालिटीज ऐसी होती हैं, बिल्कुल सही। जब आप उनको स्क्रीन पर देखते हैं आपको रुकना ही पड़ता है। वाह वाह वाह। ये मैं आपको फैक्ट बता रहा हूँ। ये अल्लाह की रहमत है। यस नाजरीन, ये आपने गुफ्तगू सुनी और आपने देखा कि इस प्रोग्राम में कहीं पर भी मैंने ये नहीं कहा कि हमें ब्रेक की तरफ जाना है, क्योंकि अगर मैं ये कहता कि ब्रेक की तरफ जाना है तो शायद वो जो मोमेंटम एक बना हुआ था वो टूट जाता। और मैंने अपने डायरेक्टर साहब से पहले भी ये गुजारिश की थी कि जैसे नरगिस मेरे शो पे आएंगी उस दिन इसका फॉर्मेट भी बदल जाएगा, और उस दिन वो शो जो है उसमें कोई ब्रेक भी अनाउंस नहीं होगी, हो सकेगी ही नहीं मुझसे। नहीं, लेकिन आप वसीम साहब एक वादा करें, आज मुझे लगता है मैं इतना बोल नहीं सकी ना इतनी बातें कर सके, हम लोग भी स्टार्ट ही हुआ था, फिर से बुलाएं, फिर बातें करेंगे, यहाँ से शुरू करेंगे। ये तो देखिए, ये मेरे साथ तो क्योंकि कमिटमेंट अभी कर तो रही हम इतने सालों बाद मिले हैं, अभी वो बातें भाई, ये अपनी मेरे साथ जो कमिटमेंट कर रही है ये एक्चुअली आपके साथ कमिटमेंट कर रही है, यानी कि टू बी कंटिन्यू। तो भी कंटिन्यूड है ये इंशाल्लाह show। इंशाल्लाह अपना जरूर। बहुत ख्याल वैसे भी रखिएगा। दुआ देना ना मैं हर हफ्ते आके कर जाऊंगी। हिसाब किताब लिख रहे मैं लिख रहा 1,35,000 बन गए। मैं जाते जाते एक गजल आपकी नजर पर, शाकिर साहिबा की। प्लीज प्लीज। नहीं प्लीज, आप शायर हैं तो कैसी बात। क्यों रखूं मैं अपनी कलम में स्याही, क्यों रखूं मैं अपनी कलम में स्याही, जब कोई अरमान दिल में मचलता ही नहीं। वाह। न जाने क्यों सभी करते हैं मुझ पे शक, न जाने क्यों सभी करते हैं मुझ पे शक, हालांकि सूखा गुलाब मेरी किताबों में मिलता ही नहीं। वाह। कशिश तो बहुत थी मेरे प्यार में, लेकिन कोई पत्थर दिल पिघलता ही नहीं। वाह। अगर मिले खुदा तो उससे अपना प्यार मांगूंगी, अगर मिले खुदा तो उससे अपना प्यार मांगूंगी, पर सुना है वो मरने से पहले मिलता ही नहीं। वाह क्या बात, वाह। वाह जी वाह, वाह क्या कहनी। अच्छा जी, हमारी दुआ है कि ये जिंदा सलामत रहे, इनकी बहुत जरूरत सच्चा है। प्यार, 2 बच्चे लेकिन सच्चा प्यार नहीं मिला। 250 बाद भी यही कहना है, 250 तो बाद भी सच्चा प्यार। मानिए, जब मैं ये कहता रहूंगा कि इजाजत दीजिए, और इसकी जुबान जो है वो बंद नहीं होगी, सवाल ही पैदा नहीं होता। नहीं, कभी नहीं। इस वादे के साथ कि ये दोबारा हमारे शो पे तशरीफ लाएंगी, इजाजत चाहता हूं। अपनी दुआओं में मुझे सबको
बिलखसूस इसे बहुत याद रखिएगा। मिलेंगे अगले हफ्ते। अल्लाह हाफिज। अल्लाह और जदों भी नरगस का शो वेखो ना, ये रोटी पानी पका के पहले मेरे